سلام کرتے ہیں فرشتے سارے، سلام کرتے ہیں خواجہ تمہارے روزے پر ہو کے بارے، سلام کرتے ہیں ہو کے بارے، سلام کرتے ہیں تو کی چادر سو رہے ہو مزار کے اندر، اوڑے ہوئے پھولوں کی چادر، پھول سارے سلام کرتے ہیں۔ رحیم بھائی ایسا رہو نا، ایسا رہو نا، دکھنا چاہیے۔ حضرت کو ادھر کر دو ذرا۔ ہاں لے جانا اس کو باہر۔ انٹرویو یہیں پہ دے دینا بھائی، بیس بچتا ہے، آواز بچی ہے۔ یہ بچے کوئی نہیں چھوئے گا بھائی، کوئی نہیں چھوئے گا، لائف چل رہا ہے، اگر نہیں چھوئے گا آئے گا بھائی کچھ جلسہ کا آیوجن کیا ہے، آج آپ لوگوں کو کیا سندیش دیں گے اس بارے میں؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے میں تمام پوری دنیا کے حضرت آدم علیہ السلام کے اولادوں کو، بیٹیوں کو سب سے پہلے میں سلام پیش کرتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ست سری اکال، نمستے، آداب۔ اور مجھے یقین ہے کہ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ میں اللہ سے سب کے لیے خیریت کی دعائیں کرتا ہوں اور مجھے یقین ہے سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ دیگر احوال یہ ہے کہ ہمارے یہ جو جشن آمد رسول پاک کا مسئلہ یہ ہے کہ وہ آنے والے ہیں۔ توریت میں کہا نبی آنے والے، محمد رسول اللہ آنے والے، حضرت آدم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا وہ آنے والے، انجیل نے کہا حضرت محمد رسول اللہ آنے والے، زبور کہہ رہی ہے محمد رسول اللہ آنے والے۔ تو ہمیں بھی آنے کی خوشی میں ہم نے یہ جشن منایا، اور یہ جشن ہے محبت کا پیغام۔ محبت کا پیغام، محبت کیا؟ اللہ کی ہر مخلوق سے محبت کرنا، انسان سے محبت کرنا، جانور سے محبت کرنا۔ تو یہ محبت کا پیغام ہے پوری دنیا تک کہ نبی جب آئے
तो दुनिया चमक गई, आलम चमका, सूखे दरख्त हरे हो गए, जिन पे औलाद नहीं वो औलाद वाले हो गए, जो तंग दस्त थे तंग दस्ती दूर हो गई। ये नबी की आमद का ये असर था, उनकी बरकत थी। आज यहाँ जश्न आमद रसूल पाक मनाते हुए हमारे राजा राम भाई, हमारा बेटा, हमारा जिगर, शुरू से आज 12 साल के करीब हो गए कम या बेश, शुरू से उन्होंने रिकॉर्डिंग की है, रिपोर्टिंग की है। पहले जब यहाँ जलसा हुआ तो कुछ नहीं था, मिट्टी का था, आज अच्छा हो गया, पूरा मोहल्ला डेवलप हो गया। ये नबी के आमद की असर की बात है, या बरकतें हैं, या बहुत सी बुराई दूर होती चली गई। तो मैं ये पैगाम देना चाहता हूँ, जिस तरह ये जश्न आमद रसूल पाक मनाया जाता है, यह खुशियाँ हैं, और खुशी जब मानी जाएगी जब अपने माँ बाप का अदब एहतराम करेंगे, अपने बड़ों का एहतराम करेंगे। इस जलसे का मकसद यही है कि एक दूसरे को अदब किया जाए, एक दूसरे का घरों का अदब वाला बनाया जाए, उनकी बुराइयों को दूर किया जाए। यह मिसाल ये है रसूल आमद की कि उन्होंने तमाम बुराइयों को दूर की। बेटियां जब होती थी तो जिंदा दफन किया करते थे, नबी ने आके से दूर किया। ऐसी इस मोहल्ले में जब से ये पैगाम शुरू किया है जश्न आमद रसूल पाक का, यहाँ सबसे मोहब्बत है, और ये मोहब्बत का पैगाम है। आप भी यहाँ आए, मोहब्बत में आए, हमने जो दुआएं की आप सबके लिए दुआएं की, यही पैगाम है, इसका यही मिशन है। हक के साथ रहो और हक कहो, बाअदब रहो, अदब से चलो। और मेरी दुआएं हैं कि आप जितने भी चैनल वाले हैं, एंकर हैं, एक तरक्की हो, मेरे राजा राम के भाई का चैनल इंटरनेशनल बन जाए, आप सबको कामयाबी हो, ये मेरी दुआएं हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम आलम में अमन चैन रहे, हमारे इंडिया में अमन चैन रहे। हमारा इंडिया, हमारा भारत, हमारा हिंदुस्तान ये ख्वाजा का है, और ख्वाजा का हिंदुस्तान में कोई बाहर से आता है वो हमारा मेहमान है, हमें मेहमान करने की तौफीक अता फरमाया। और जब तक वो हिंदुस्तान में रहे, अमन चैन से रहे, और बाहर जाए तो अपने घर बाहिबा पहुँचाए। हमारे मुल्क में जो फिरका पसंद हैं, जो दंगे फसाद करना चाहते हैं, ऐसे जालिम से अल्लाह हमारे मुल्क को बचाए, अमन चैन कायम रखे, सबकी खैर सबको भला करे। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मौलाना अलैहि वसल्लम अस्सलातु वस्सलाम। जब दम है वास ला इलाहा इल्लल्लाह। ये आज यहाँ पर जलसा का आयोजन हुआ है, आप क्या कहेंगे उसके बारे में? अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज जश्न ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हबीब साहब और इनके तमाम इंतज़ामिया की तरफ से मुनाकिद किया गया। हम यही कहेंगे कि अल्लाह ताला इस पुरनूर रात को और ये ईद उल आयात को अपने हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में कबूल फरमाए, और हमारी सब की मुश्किलें आसान फरमाए, और जो लोग भी शरीक हुए हैं उन सब की हाजत रवाई फरमाए, और हमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसवा पर और आपकी सीरत पर चलने की तौफीक अता फरमाए। तो क्या बताना चाहेंगे आवाम को, किस तरीके का अमन सुकून की दावत देना चाहेंगे, किस तरह से लोगों को आपस में व्यवहार रखना चाहिए? देखिए, इस्लाम को समझना है तो आपको नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, यानी मोहम्मदुर रसूलुल्लाह की, जो हमारे प्रॉफिट हैं, पैगंबर हैं, उन्हीं की सीरत को, उन्हीं के किरदार को, उन्हीं के कैरेक्टर को पढ़ना पड़ेगा। आम मुसलमान से, किसी मौलवी से, आलिम से, पीर से आप इस्लाम को, उसके फंडामेंटल्स को, शरीयत को जज नहीं कर सकते। इस्लाम को समझना है, दीन को समझना है, इस्लाम को, तो वो आपको हमारे प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ही कैरेक्टर से और उनके सीरत से और उनके अखलाक से समझना होगा, और वही दीन का पैमाना है। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया है, लक़द काना लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना। ऐ लोगों, तुम्हारे दरमियान नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत सबसे अच्छी सीरत है, और यही तरीका है, सबसे बेहतर तरीका है जिसकी आप लोगों को इत्तिबा करनी है। अच्छा, क्या लगता है सर, अभी जो हाल ही में जो है वक्त बोर्ड का जो है अभी मसला चल रहा है, और QR कोड जो है जारी हुआ है कि इसको वोट देकर जो है इसको रिजेक्ट किया जाए, क्या कहना चाहते हैं? देखिए, हम इसमें ये सियासी सवाल जो है इस पर कोई जवाब नहीं देना चाहेंगे। अलबत्ता ये ज़रूर कहेंगे कि जो चीज़ शरीयत की है, शरीयत की रोशनी में है, उसे शरीयत की रोशनी में ही समझा जाए। दुनिया और सियासत से जोड़कर उसको ना समझा जाए। जो शरीयत का कानून है उसमें किसी का अमल व दखल नहीं है।
شریعت کا قانون شریعت کے اللہ اور اس کے رسول کے حساب سے چلتا ہے. جو چیز پر مسلمان کا حق ہے، امت مسلمہ کا حق ہے، جو چیز اللہ اور اس کے رسول کے نام سے وقف ہوئی ہے، پھر اس پہ کسی نان مسلم نان بلیور کا حق نہیں ہو سکتا. یہ ہمارے قانون ہے، یہ ہماری شریعت ہے، اور شریعت کا النگھن، شریعت کو چھوڑ کر ہم اپنی طرف سے کوئی بات اس میں ایڈ نہیں کر سکتے. اگر ہم کرتے ہیں تو گناہگار ہیں، خطا کار ہیں، اور ہم جو ہے اللہ کی شریعت کے نافرمان ہیں. حضور اور اللہ کے نام پر جو لوگ اتنا فساد کرتے ہیں، ان کو کیا میسج دینا چاہیے؟ دیکھیے، آج کے پورے اجلاس پر جو میں نے خطاب کیا ہے، آج اجلاس کا عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو یہ مجلس ہوئی ہے، اس میں میرا ٹاپک ہی آج کا یہ تھا کہ ہم غیر مسلمانوں کو دعوت دیں دین کی، اسلام کی، انہیں صحیح طور پر اسلام کو سمجھائیں. اور اسلام تبھی سمجھ میں آئے گا جب ہمارے پروفٹ، ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو، وہ جو سیرت 23 سالہ زندگی حضور کی نبوی زندگی ہم لوگوں کے سامنے پیش کریں گے کہ آپ نے ظلم سہا ہے، ظلم کرا نہیں ہے. جنہوں نے ظلم کیا ہے ان کو ظلم کرنے سے روکا ہے. جنہوں نے معاشرے میں خرابیاں پیدا کری، جنہوں نے ننگ و فحش کیا، بدکاریاں پیدا کری، اور جو لوگ اپنی بچیوں کو زمین میں درگور کر دیتے تھے اور غریبوں کے ساتھ ظلم کرتے تھے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے آ کے 14 صدی پہلے یہ سب چیزیں ختم کری. سب کو برابر کا درجہ دیا، عورت کو عورت کے حقوق دیے. جو عورت کے حقوق عرب میں نہیں پہچانے جاتے تھے اور اس وقت عورت کو کچھ بھی نہیں سمجھا جاتا تھا، تو اس کو بھی بتایا وہ بھی اللہ کی مخلوق ہے. انسان کو حقوق دیے، غلاموں کو حقوق دیے، بچوں کو حقوق دیے. الغرض صرف برتری اور فضیلت اسی کو حاصل ہے جو اللہ کے قریب ہے، جو اللہ کے دین پہ چلنے والا ہے. ایک منٹ کو منایا گیا تھا خلافت ہاؤس کو، جس طرح سے میٹنگ ہوئی، میٹنگ ہونے کے بعد میں سے اس کو اعلان کیا گیا 18 تاریخ کو. سیاسی مجھ سے جو ہے آپ کوئی بھی سوالات نہ کریں. سیاسی سوالات پر میں جواب نہیں دے سکتا. البتہ میں اتنا ضرور کہوں گا کہ ہم اس نبی کے امتی ہیں کہ جن کی پوری دنیا جس شخصیت کو مانتی ہے کہ یہ 14 صدی پہلے کوئی ایسا انقلاب پیدا ہوا تھا عرب میں جو اس روئے زمین نے جب سے دنیا بنی ہے نہیں دیکھا. ایسی شخصیت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم جیسی بحمد اللہ تعالیٰ کسی کے دین میں نہیں ہے کہ جنہوں نے اللہ سے بندوں کو جوڑا بھی اور بندوں سے بندوں کو بھی جوڑا، انسان سے انسان کو بھی ملایا، نفرتیں ختم کری. تو ہم یہی کہیں گے کہ جب نبی کا جشن منایا جائے تو نبی کی سیرت کو سامنے رکھ کے منایا جائے.